बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुदरती इंसाफ के तकाज़े पाकिस्तान के क़वानीन में किस तरह से इंटरप्रेट किए गए हैं। अहलाकी मफ़हूम में इंटरप्रिटेशन हुई है कि कुदरती इंसाफ बुनियादी तौर पर नाइंसाफ़ी के उल्ट और जो कानूनी इंसाफ के सेटल्ड प्रिंसिपल हैं उनके बिल्कुल बरअक्स अगर कोई मामला किया जाता है कानून के अंदर तो समझा जाएगा कि ये मामला कुदरती इंसाफ के तकाज़ों के अगेंस्ट है। जहाँ तक प्रिंसिपल्स ऑफ नेचुरल जस्टिस का ताल्लुक़ है, सबसे पहली बात यह है कि हर शख्स जिसके हकूक़ मुतासर होते हैं उसको उस मामले की मुनासिब इत्तलाह दी गई हो ताकि वो आगाह हो सके। नो वन शुड बी कंडेम्ड अनहर्ड। किसी को सुने बगैर किसी को कसूरवार न ठहराया जाए। दूसरा ये है कि उस शख्स को जिसको नोटिस किया गया है उसके खिलाफ किसी मामले के उसको अपने दिफा का मुनासिब मौका दिया जाए। इस तरह से अगर हम देखें कि राइट टू फेयर ट्रायल जो है वो नेचुरल जस्टिस में फॉल कर जाता है। तीसरी बात यह है कि मामले की समाअत गैर जानबदार अदालत ने की हो। नो वन शुड बी जज ऑन हिज ऑन काज। कोई शख्स भी अपने मामले में खुद जज नहीं हो सकता। और चौथी बात यह है कि जज ने जब कोई मामले का फैसला किया हो तो नेक नीति से जो भी फेल सर अंजाम दिया है, जो भी फैसला किया है वो नेक नीति के साथ किया हो और मनमानी आर्बिट्रेरी एक्शंस किसी किस्म के ना कमिट किए जाएं। इस बात को इंटरप्रेट किया गया PLD 1958 पेशावर हाई कोर्ट पेज 157 के अंदर। पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ केस लॉज के अंदर कुदरती इंसाफ के बाज़ अहम असूल जिनकी खिलाफ वर्जी को आला अदालतों ने फैसला खारिज करने के लिए काफ़ी वजह समझी है कि इस फैसले में प्रिंसिपल्स ऑफ नेचुरल जस्टिस को वायोलेट किया गया है। इस वजह से इस फैसले को कालअदम करार दिया जाना चाहिए क्योंकि नेचुरल जस्टिस के असूलों की खिलाफ ये फैसला किया गया है। अब वो असूल जिनकी खिलाफ वर्जी को हमेशा जो आला अदालतें हैं वो फैसला खारिज करने के लिए अहम समझती हैं और ऐसे फैसले को नेचुरल जस्टिस के कुदरती इंसाफ के तकाज़ों के ख़िलाफ़ समझती हैं, वो मुख्तलिफ केस लॉज में डिस्कस हुआ। सबसे पहली चीज़ ये है कि कोई शख्स अपने मुकदमे में मुनसफ नहीं हो सकता। दूसरी बात यह है कि किसी फरीक को हत्ता कि किसी जज का कोई मफाद, किसी किस्म का कोई मफाद, कोई तासब अगर उसका आ गया है और उस जज ने वो फैसला सुन लिया है, वो समाअत कर ली है और फैसला दे दिया है, तो आला अदलिया हमेशा से ये कहती आई है कि इस तरह के फैसले को कालअदम करार दिया जाए, फैसले को खारिज कर दिया जाए, दोबारा से मामला शुरू किया जाए। दूसरी बात कि किसी फरीक को समाअत का मौका दिए बगैर कसूरवार नहीं समझा जाएगा। सेटल्ड प्रिंसिपल है, नो वन शुड बी कंडेम्ड अनहर्ड। तीसरी बात कि हर शख्स को अपने ऊपर कायम किए जाने वाले मुकदमे को जानने के लिए मुनासिब वक्त दिया जाएगा, उसको नोटिस किया जाएगा, उसको सुना जाएगा। नो वन शुड बी कंडेम्ड अनहर्ड। उसको बाकायदा इत्तला दी जाएगी, उसको बाकायदा राइट टू फेयर ट्रायल उसको हासिल है, वो बाकायदा तौर पर अपने आप अपना हक के दिफा इस्तेमाल कर सकता है। और चौथी चीज़ जो पाकिस्तान की आला अदलिया हमेशा से कहती आई है कि अगर किसी फैसले में
کسی جج کی بنا طرف سے ایسا معاملہ آ جاتا ہے کہ ریشو ڈسندائی آف دا کیس جو ہے وہ واضح کر دیتی ہے کہ کوئی ڈنڈی ماری گئی ہے، تو ایسے فیصلے کو کالعدم قرار دیا جانا چاہیے اور ایسے فیصلے کو خارج کیا جائے گا، کیونکہ سیٹل پرنسپل آف نیچرل جسٹس ہے کہ ہر فریق مقدمہ یہ جاننے کا حقدار ہے کہ کسی مقدمے کا فیصلہ اگر اس کے خلاف کیا گیا ہے تو آخر کیوں، کون سی لاجک تھی، کون سی ریزننگ تھی اس مقدمے میں کہ اس کے خلاف فیصلہ دیا گیا ہے، اس کو حق حاصل ہے کہ وہ جان سکے۔ اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا ہے پی ایل ڈی 1982 سپریم کورٹ آف پاکستان 124 پیج کے اندر، اور نیچرل جسٹس کے اصولوں کی ایسی تمام جوڈیشل، قضائے جوڈیشل یا انتظامی کارروائیوں میں لازمی طور پر پابندی کی جائے گی، کیونکہ رول آف لا جو ہے وہ بنیادی اصول ہے انصاف کا، اور کسی کو بھی انصاف سے ابو نہیں تصور کیا جائے گا۔ اور نیچرل جسٹس کے جو سیٹلڈ پرنسپل ہیں جو پاکستان کی مختلف اعلیٰ عدلیہ کی پریسیڈنٹس میں موجود ہیں اور بلکہ پوری دنیا میں موجود ہیں، لیکن پاکستان کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں، تو لازمی طور پر کہ تمام عدالتی، نیم عدالتی، حتیٰ کہ اگر کوئی ایگزیکٹو باڈی کام کر رہی ہے، اگر کوئی انتظامی ٹریبیونل کام کر رہا ہے، تو وہ لازمی طور پر اپنی کارروائیوں میں لازمی طور پر پرنسپلز آف نیچرل جسٹس کو لاگو کرنے کے پابند ہوں گے، کیونکہ جن میں تمام کارروائیوں میں لازمی نیچرل جسٹس کے اصولوں کو دیکھا جائے گا، پابندی کی جائے گی، کیونکہ ان کارروائیوں کے اندر متعلقہ فریقین کی ذات، ان فریقین کی پراپرٹیز اور ان فریقین کے رائٹس متاثر ہو رہے ہوتے ہیں۔ اس وجہ سے پرنسپلز آف نیچرل جسٹس سسٹم جو ہے اس کے جو بنیادی اصول ہیں جو پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ نے اپنی مختلف پریسیڈنٹس میں واضح کیے ہیں، وائجس بی ریمیڈیم ہے، where there is right there is a remedy, no one should be condemned unheard ہے، right to fair trial ہے، right of notice ہے، لازمی اس بات کو دیکھا جائے گا، اور اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا تھا 2010 سے CMR پیج 1933 میں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔